अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, प्रोग्राम स्टूडियो 1 के साथ मैं हूं आपका मेज़बान एहसन ज़िया। नाज़रीन, चंद रोज़ कबल सैलाब से मुतासरा एक मासूम सी बच्ची ने पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के सरबराह मियां मोहम्मद नवाज शरीफ साहब से ये सवाल किया कि अंकल ये बताएं कि हुकूमत जो है उन्हें हेलीकॉप्टरों से खुराक क्यों फेंक रही है, इससे उनकी इज़्ज़त नफ्स जो है वो मजरूह होती है। मियां मोहम्मद नवाज शरीफ साहब ने अपनी दानिश में उसे जवाब तो दे दिया, लेकिन शायद वो ये उसे बताना भूल गए कि एक ऐसी कौम जिसके हुक्मरान जो है उन्होंने अपने अल्ले तल्लों पर और अपनी शहाना जो अखराजात है उनको पूरा करने के लिए कौम को 54 बिलियन डॉलर जो है उसका मकरूज बना दिया है और वो कासा लेके पूरी दुनिया में मांगते फिर रहे हैं। ऐसी हुकूमत जिसकी वफाकी व सूबाई काबीना जो कि पूरे चारों सूबों में मौजूद है, उसके शहाना अखराजात के ऊपर करोड़ों रुपए जो है कौमी खजाने से अदा किए जाएं और यहाँ का एक आम आदमी जो है वो जो है महंगाई की चक्की में पिसे। ऐसे हुक्मरान अगर हेलीकॉप्टर से खुराक के चंद थैले जो हैं सैलाब मुतासरीन पर फेंक दे तो मेरा ख्याल है लोगों को इससे भी गनीमत जानना चाहिए, क्योंकि इन हुक्मरानों से शायद सवाल करने का किसी को भी जो है इख्तियार नहीं है। नाज़रीन, एक तरफ ये सारी सूरत हाल है, दूसरी तरफ MQM के सरबराह अल्ताफ हुसैन ने एक दफ़ा फिर ये बयान दिया है कि इनकलाब आने वाला है, खूनी इनकलाब आ रहा है, और उन्होंने ये निशानदेही की है कि इसकी इब्तदा जो है पंजाब और ख़ास तौर पर लाहौर से होगी। नाज़रीन, बाकी ये जो इनकलाब है जिसकी बार बार अल्ताफ हुसैन साहब नवीद सुना रहे हैं, इसकी सूरत हाल है क्या? इस हवाले से बात करने के लिए आज हमारे साथ जो स्टूडियो में हमारे साथ शुरा गुफ्तगू हैं, हमारी पहली मेहमान है शकीला खानुम रशीद साहबा, MNA हैं और ताल्लुक़ है इनका पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से। हमारे दूसरे मेहमान हैं रिजवान रजी साहब, सीनियर तजियाकार हैं। और नाज़रीन, मैं ये बताता चलूँ कि इस वक्त हमारे साथ लाइन पर मौजूद हैं वज़ीर कानून राना सनाउल्लाह साहब। हम अपनी गुफ्तगू का आगाज़ जो है मैं चाहूँगा कि हम उनसे लाइन पर ये बात करें और जाने कि जो अल्ताफ हुसैन साहब का जो बयान है वो उसे किस तनाजुर में देखते हैं। इसके बाद जो हमारा जो प्रोग्राम है उसे बाज़ाब्ता तौर पर हम शुरू करेंगे। जी राना साहब, अल्ताफ हुसैन साहब ने बयान दिया है कि मुल्क में जो इनकलाब आ रहा है जिसकी वो निशानदेही कर रहे हैं वो पंजाब और खास तौर पर लाहौर से तो वो कह रहे हैं कि शुरू हो रहा है। क्या आप समझते हैं कि पंजाब और लाहौर में ऐसे कोई हालात है कि यहाँ को खूनी इनकलाब आ सकता है? देखें जी, अगर यानी लोगों की महरूमियों का अजाला ना किया गया तो बिल्कुल के लिए जो है वो उठ खड़े हो सकते हैं। लेकिन जिस इनकलाब की बात अल्ताफ भाई कर रहे हैं वो तो सिर्फ अपनी सियासत को मद्देनजर रखे और जो कब्जा माफिया उन्होंने बनाया हुआ है कराची में, तो वो इस किस्म का एक यानी सल्लत चाहते हैं पंजाब में, लेकिन उनकी कोई गुंजाइश नहीं है। और पंजाब में जो पॉलिटिकल पार्टीज हैं और जो समाजी तंजीमें हैं वो लोगों के हकूक के लिए जो है वो जदोजहद कर रही हैं। और पंजाब में हालात इस वक्त ऐसे नहीं हैं। ठीक है, लोड शेडिंग, दहशतगर्दी और सैलाब, ये तीनों मुश्किलात जो हैं वो इस वक्त यक वक्त जो है वो दरपेश हैं, लेकिन उनके अजाले के लिए जो कोशिशें हो रही हैं लोगों को उनके ऊपर यकीन भी है। और फिल वक्त जो है वो अगर इसी तरह से ये कोशिशें जारी रही तो आने वाले वक्त में इंशाअल्लाह होंगे और इस किस्म का कोई इम्कान नहीं है। तो अल्ताफ हुसैन को जो इनकलाब नजर आया वो तो उनको यानी जो है ना वो यानी बिल्ली को छेछड़ों के ख्वाब वाली बात है। उनको तो अपनी सियासत के लिए जो है वो इस किस्म की एक अनारकी चाहिए वक्त में, लेकिन उसका कोई इम्कान नहीं। अच्छा राना साहब, क्या आप समझते हैं कि उन्हें कोई एस्टेब्लिशमेंट लाइन दे रही है या कोई अमेरिकन लाइन है या कोई और में ऐसी कोई लाइन दे रहा है जिसपे अल्ताफ हुसैन साहब ऐसी बातें कर रहे हैं? मेरा ख्याल है कि अल्ताफ हुसैन जो है उन्हें कुछ साइकी प्रॉब्लम है। उनकी आप तकारीर देखें, उनके आप इंटरव्यू देखें, तकारीर में वो यानी कभी ज़मीन पे होते हैं कभी आसमान पे होते हैं, और उनकी एक बात एक फिक्रा ना दूसरी बात से ना दूसरे फिक्रे से जो है वो मेल खाता है। और दूसरा ये है कि इंटरव्यू देते हैं तो कभी वो गाने गाने शुरू कर देते हैं, कभी वो यानी जो है वो चीखे वो कर देते हैं। तो मैं समझता हूँ कि उनकी जो ज़हनी वो थोड़ी मैं समझता हूँ कि उन्हें कंसोलेशन की जो है वो ज़रूरत है और MQM को इस बारे में थोड़ा जो है वो। अच्छा रन साहब, अभी आपने खुद बात की कि अगर लोगों के मसाइल हल ना हुए तो मुल्क में इनकलाब आ सकता है। आप भी हुकूमत में हैं, क्या आप समझते नहीं है कि
اگر فیڈرل گورنمنٹ اس کا مطلب جو سسٹم جو ہے وہ ڈلیور نہیں کر پا رہا، فیڈرل میں پاکستان پیپلز پارٹی ہے، پنجاب میں آپ کی گورنمنٹ ہے، تو کیا اس کا مطلب ہم یہ سمجھیں کہ دونوں جو حکومتیں ہیں وہ ناکام ہو گئی ہیں لوگوں کے مسائل حل کرنے کے لیے؟ نہیں، میں سمجھتا ہوں کہ اس میں ناکامی والی بات کوئی نہیں ہے، اس میں آپ سستی کہہ سکتے ہیں، اس میں آپ بے توجہی کہہ سکتے ہیں، اس میں فیلئر والی بات نہیں ہے۔ معاملہ صرف یہ ہے کہ یعنی عدم توجہی ہے، پھر اس کے بعد جو وفاقی سطح پہ بیڈ گورننس ہے، کرپشن ہے، اور اس کی وجہ سے لوگوں کا عدم اعتماد ہے۔ اگر یعنی پالیسیز صحیح بنائی جائیں، سب کو اعتماد میں لیا جائے، سب کو ساتھ لے کے چلا جائے، تو یہ انرجی کرائسس پہ بھی قابو پایا جا سکتا ہے، سیلاب کی تباہ کاریوں پہ بھی قابو پایا جا سکتا ہے، اور اس میں اس موجودہ جو مشکل ہے تو اسے جو ہے وہ کامیابی میں بدلا جا سکتا ہے۔ اس لیے میں اس بات سے اتفاق نہیں کرتا کہ یہ ٹوٹل فیلئر ہے۔ اچھا رانا صاحب، ایک لاسٹ کوشچن میرا، ابھی آپ نے کہا بیڈ گورننس اور کرپشن کی بات کی، کیا ہم یہ جو مینجمنٹ ہے اس حوالے سے ہم اس کا ذمہ دار صدر آصف علی زرداری کو سمجھیں یا پھر پرائم منسٹر کو سمجھیں؟ دیکھیں، میں سمجھتا ہوں کہ اس وقت پرائم منسٹر صاحب جو ہیں ان کی تو ایک مہمان اداکار سے زیادہ ان کی جو ہے وہ حیثیت نہیں ہے، اور وہ ٹھیک ہے، وہ ایکٹ کرتے ہیں ایز پرائم منسٹر، لیکن اختیارات جو ہیں وہ تمام کے تمام جو ہیں وہ پریزیڈنٹ ہاؤس میں ہیں، اور پریزیڈنٹ ہاؤس سے ہی ہر بنیادی فیصلہ جو ہے وہ ہوتا ہے۔ تو اس لیے اصل جو اس وقت مسائل ہیں ان کی جڑ جو ہے یا ان کا جو موجب ہے وہ پریزیڈنٹ ہاؤس ہے۔ رائٹ رانا صاحب، پرائم منسٹر کو آزادی سے کام کرنے کی جو ہے وہ اجازت ہو تو شاید وہ کچھ بہتر کر سکیں۔ رائٹ رانا صاحب، بہت شکریہ آپ کا۔ تھینک یو۔ اچھا شکیلا صاحب، آپ یہ بتائیں کہ اس وقت آپ نے رانا ثناء اللہ صاحب کی باتیں سنی، ان کا کہنا یہ ہے کہ جو پہلی بات یہ ہے کہ انقلاب، ایک تو انہوں نے الطاف حسین صاحب کے بارے میں بات کی، دوسری انہوں نے کہا جی انقلاب پاکستان کے اندر آ سکتا ہے، ایسی سچویشن ہے، لیکن اس کی جو اوور آل انہوں نے ذمہ داری ڈالی ہے وہ ڈالی ہے فیڈرل گورنمنٹ پہ۔ وہ کہتے ہیں بیڈ گورننس ہے اور کرپشن ہے۔ مجھے تو سمجھ میں نہیں آتا ہنسوں یا کیا کروں۔ بہرحال قطع نظر اس کے کہ انہوں نے جو کچھ بھی فرمایا، میں اپنی بات کروں گی کہ متحدہ قومی موومنٹ کے جو لیڈر ہیں انہوں نے انقلاب کا ذکر کیا ہے، اور انہوں نے دن بدن وہ اپنے الفاظ میں اضافہ کر رہے ہیں کہ لبرٹی چوک میں پھانسی دی جائے گی اور اس طرح سے قبضہ کیا جائے گا۔ یہ تو وہ ایک خواہش تو ہو سکتی ہے، ایک مقصد تو ہو سکتا ہے۔ پاکستان پیپلز پارٹی کی تو بنیاد ہی ایک انقلاب کے نعرے سے ہوئی تھی کہ جیڑا واوے وہی کھائے، اور آل پاورز ٹو دی پیپل، اور اسلام ہمارا دین ہے، جمہوریت ہماری سیاست ہے، اور معیشت ہماری سوشلزم ہے، اور تمام طاقت کا سرچشمہ عوام ہے۔ تو یہ ایک انقلابی نعرہ ہی تھا۔ اور آپ کو معلوم ہے کہ بھٹو صاحب کے دور میں جو حالانکہ زیادہ لینڈ ریفارمز جو ہیں وہ ایوب خان کے زمانے میں ہوئے تھے، لیکن سو موٹو پاور کے ذریعے سب سے زیادہ لینڈ ریفارم جو ہیں وہ بھٹو صاحب کے دور میں ہوئے۔ اور اگر بھٹو صاحب اس میں یقین نہ رکھتے تو کسی وزیر کی مجال نہیں تھی کہ وہ اس کے پر عمل کرتا۔ اس میں پہلے تو غلام مصطفیٰ جتوئی تھے اس کے چیئرمین، اس کے بعد شیخ محمد رشید تھے جو کہ کہلاتے ہی بابا سوشلزم تھے۔ تو انہوں نے بے شمار زمینیں دیں اس زمانے میں، اور ایک انقلاب سا عوام میں آ گیا کہ ہم مالک ہیں، ہم میں شعور ہے، اور ہمارا سر اونچا ہے۔ تو وہ تحریک جو قائد اعظم نے شروع کی تھی اس کا ایک بہت بڑا قدم تھا جو پاکستان پیپلز پارٹی نے اٹھایا۔ اور لیکن بدقسمتی سے جو یہ ہماری 30 سالہ ایسی حکومتیں گزری ہیں کہ جس میں کہ عوام کو جمہوریت کو پنپنے کا موقع نہیں ملا، اور اب خدا کے فضل سے جمہوریت اگر قائم ہوئی ہے تو میں یہ کہوں گی کہ ہمیں اگر ہم نے اس سے سبق نہ لیا اور ہم نے عوام کی خواہشات کے مطابق قدم نہ اٹھائے تو تاریخ ہمیں کبھی معاف نہیں کرے گی۔ ابھی آپ نے کہا کہ بھٹو صاحب کے